वज़ीर आज़म की कौमी असम्बली आमद पर अपोजिशन ने हंगामा खड़ा कर दिया। शहबाज शरीफ के इजलास में आते ही अपोजिशन अरकान का शोर शराबा। पहले नशिस्तों पर खड़े होकर एहतजाज किया, फिर एजेंडे की कॉपियां फाड़कर ऐवान में उछाल दी। नारेबाजी करते हुए स्पीकर डाइस का घेराव किया। हुकूमती अरकान ने वज़ीर आज़म की नशिस्त के गिर्द हिफाजती हसार बनाया। अपोजिशन के नारों के जवाब में शेर आया के नारे लगाते रहे। वज़ीर आज़म ने ऐवान में आते हुए नवीद कमर और खुर्शीद शाह से नशिस्त पर जाकर मुसाफा किया। शोर शराबे में ही हुकूमती बेंच से 6 एजेंडा आइटम्स निपटा दी गईं। इस्लामाबाद में बैनुल-अक़वामी यूनिवर्सिटी बराए जदीद उलूम सेहत और टेक्नोलॉजीज़ का बिल मंजूर। मुस्तहिक तलबा के लिए 10% कोटे की तरमीम भी पास। कानून शहादत तरमीमी बिल पेश, कायमा कमेटी को भेज दिया गया। मुल्क में मर्द और खवातीन वोटर्स के दरमियान फ़र्क पर तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा, सिनफी फ़र्क दूर करने के लिए इलेक्शन कमीशन और हुकूमत कोशां है। फ़र्क कम होकर 7% रह चुका है। स्पीकर ने इजलास कल दिन 2 बजे तक मुलतवी कर दिया। हुकूमत का पीटीआई को 7 रोज में जवाब देने का फैसला। स्पीकर कौमी असम्बली की जेर सदारत हुकूमती मुज़ाकिराती कमेटी का इजलास। पीटीआई के मुतालिबात पर जवाब की तैयारी के लिए सब कमेटी बना दी। वज़ीर आज़म की मुशीर राना सनाउल्लाह का कहना है कि सब कमेटी पीटीआई के मुतालिबात का जायजा लेकर जवाब तैयार करेगी। कमीशन बनेगा या नहीं ये हमारे जवाब से मालूम होगा। पीटीआई वाले जो कहते हैं वो करें, हम अपना जवाब तहरीरी तौर पर देंगे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि फिलहाल हमने सिर्फ पीटीआई का मुसव्विदा पढ़ा है, कोई हतमी राय कायम नहीं की। हुकूमती कमेटी का इजलास कल फिर होगा। मीटिंग के बाद फारूक सत्तार ने कहा कि एमके मुज़ाकिरात की हामी है। जमहूरियत में मामलात बातचीत से ही हल होते हैं। ज़राए के मुताबिक हुकूमती अरकान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी तमाम सूरत हाल से आगाह कर दिया। शहबाज शरीफ को इस्टेब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ के राब्तों से मुताल्लिक़ भी बताया गया। हुकूमती ज़राए का कहना है कि हुकूमत को आला अस्करी क़यादत और बैरिस्टर गौहर की मुलाकात से कोई खौफ नहीं। कमीशन नहीं बनता तो मुज़ाकराती कमेटियों की चौथी बैठक का कोई फायदा नहीं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है, हमारे 2 मुतालबात थे जिन पर कोई कदम नहीं उठाया गया। मामला अदालत में ज़ेर समाअत होने के बावजूद कमीशन बन सकता है। कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म की आमद पर भी यही सवाल उठाया और एहतजाज किया। आर्मी चीफ से मुलाकात पर वजाहत करते हुए बोले, मुलाकात सिक्योरिटी मामलात पर थी, इससे बैकडोर राबिते का नाम न दिया जाए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ समझते हैं हर मैच फिक्स होगा, फिक्स मैच के बाद सिरीपाई चलेंगे, मगर इस बार ऐसा नहीं होगा। हम अपने मुतालबात से पीछे नहीं हटेंगे। हसन कैसर ने कहा, मुल्क किसी की जाती ख्वाहिशात पर नहीं, आइन के मुताबिक चलेगा। आइन की बालादस्ती और आज़ाद अदलिया के लिए मिलकर जद्दोजहद करेंगे। पीटीआई रहनुमाओं की मुस्तफ़ा नवाज खोखर की रिहाइश का आमद। मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के साथ मिलकर चलने का ऐलान कर दिया। पीपल्स पार्टी ने पानी का तनाज़ा सेनेट में भी उठा दिया। सेनेटर शहरी रहमान का पानी की तकसीम के मुआहदे पर अमल न होने का शिकवा। कहा, सिस्टम के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, सिंध की ज़मीनें बंजर हो जाएंगी। मामले को मुश्तरका मफादात काउंसिल में तय किया जाए। जेयूआई और पीटीआई ने पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ की हिमायत कर दी। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा, ऐसी लकीरें न खींचें जो बाद में नुकसानदेह बने। शिबली फराज बोले, बैनुल-सूबाई मसाइल हल करने के फोरम्स गैर फाल हैं। हुकूमत मसाइल को मुश्तरका मफादात काउंसिल में हल करे। नून लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने जवाब दिया, पंजाब अपने हिस्से के पानी पर नहरें बना रहा है, दरियाए सिंध से एक बूंद भी इजाफी नहीं ली। किसी दूसरे सूबे का हक मारा है तो सामने लाएं। ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए जिससे फेडरेशन टूट जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह के हुक्म के बावजूद मुकदमा ना मुकर्रर करने का मामला सुप्रीम कोर्ट ने एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल नजर अब्बास को ओहदे से हटा दिया। एलामी के मुताबिक एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल के इक़दाम से इदारे का वक्त और वसाइल का ज़िया हुआ। उनके खिलाफ इंक्वायरी का आगाज कर दिया गया है। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में बेंचेज इख्तियारात का केस मुकर्रर न करने पर तौहीन अदालत पर समाअत। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट अदालत के सामने पेश। अदालत ने सवाल किया, बताएं अदालती हुक्म के बावजूद केस मुकर्रर क्यों ना हुआ। रजिस्ट्रार ने बताया, ये केस आईनी बेंच का था, गलती से रेगुलर बेंच में लग गया था। जस्टिस अकील अब्बासी ने पूछा, अगर ये गलती थी तो अरसे से जारी थी, अब इदराक कैसे हुआ। माजरत के साथ गलती सिर्फ इस बेंच में मुझे शामिल करना थी। एक मुकदमा सुनने से क्यों इतनी परेशानी हो गई कि बेंच से केस मुंतकिल कर दिया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए, कमेटी चलते हुए केसेस वापस ले तो अदलिया की आज़ादी तो ख़त्म हो गई।
جہاں محسوس ہو فیصلہ حکومت کے خلاف ہو سکتا ہے تو کیس ہی بینچ سے واپس لے لیا جائے۔ رجسٹرار سپریم کورٹ نے کہا کہ کمیٹی کیسز مقرر کر سکتی ہے تو واپس بھی لے سکتی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ ججز کمیٹی کو عدالتی بینچ سے کیس واپس لینے کا اختیار نہیں ہے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل وکیل حامد خان اور منیر ملک کو عدالتی معاون مقرر کر دیا۔ سماعت کل تک ملتوی۔ سپریم کورٹ میں بینچز اختیارات کا کیس مقرر کیوں نہ ہوا؟ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی نے چیف جسٹس پاکستان کو خط لکھ دیا۔ ذرائع کے مطابق خط میں بینچ اختیارات سے متعلق کیس کا ذکر کیا گیا ہے۔ خط میں 20 جنوری کو کیس سماعت کے لیے مقرر نہ ہونے کی شکایت۔ جسٹس منصور نے معاملے کو توہین عدالت قرار دیا۔ معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا اعلامیہ بھی جاری۔ کہا گیا کہ جسٹس منصور علی شاہ کے بینچ میں سے ایک مخصوص کیس نکالنا سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے کی نفی اور توہین عدالت کے مترادف ہے۔ جب کوئی کیس کسی بینچ میں لگ جائے اور سنوائی ہو تو اس کیس کا حتمی فیصلہ ہونے تک وہی بینچ سماعت اور تصفیہ کرے گا۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو یہ سپریم کورٹ نہیں بلکہ سرکاری عملداری کا ایک ذیلی ادارہ کہلائے گا جو آئین اور ماورائے اور عدلیہ کی آزادی پر حملہ تصور ہوگا۔ حکومت کسی ادارے کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتی، عدلیہ بھی ایگزیکٹو کے معاملات میں براہ راست مداخلت سے گریز کرے۔ ڈیپوٹیشن پالیسی کی گنجائش سروس رولز میں موجود ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا سینٹ میں وقفہ سوالات میں جواب۔ اجلاس میں وزارت خارجہ نے بیرون ملک قید پاکستانیوں کی تفصیلات بھی جمع کرائیں۔ بتایا گیا کہ مجموعی طور پر 23,456 پاکستانی مختلف ممالک کی جیلوں میں قید ہیں۔ سعودی عرب میں 12,156، یو اے ای میں 5,292، یونان میں 811 اور قطر میں 338 پاکستانی قید ہیں۔ سعودی ولی عہد کے دورے کے بعد 6 سال میں 7,208 پاکستانی قیدیوں کو سعودی جیلوں سے رہا کیا گیا۔ سینٹ نے بیرون ملک قید ہزاروں پاکستانیوں کو واپس لانے کی قرارداد منظور کر لی۔ امریکہ میں تارکین وطن کے ہاں پیدا ہونے والے بچے شہریت سے محروم۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ پیدائش کی بنیاد پر امریکی شہریت کا حصول ختم ہونے پر عدالت میں درخواست بھی دائر کر دی گئی۔ مہاجرین اور شہریوں کے حقوق کا دفاع کرنے والوں نے امریکی صدر کے خلاف مقدمہ دائر کیا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کا حکم نامہ امریکہ میں پیدا ہونے والے بچوں سے امریکی شہریت چھیننے کی کوشش ہے۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جمعے کو بلانے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے مشترکہ اجلاس بلانے کی ایڈوائس صدر مملکت کو بھجوا دی۔ مشترکہ اجلاس میں متعدد قوانین منظور کیے جائیں گے۔ قوانین دونوں ایوانوں سے منظور نہ ہونے کے باعث مشترکہ اجلاس سے منظور کرائے جائیں گے۔ اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ کو اسلام آباد میں موجود ہونے کی ہدایت۔ پنجاب حکومت کا ایک اور احسن اقدام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے میں اپنی نوعیت کی پہلی اور سب سے بڑی کاروبار فائنانس اسکیم کا اجرا کر دیا۔ اسکیم میں 10 لاکھ سے 3 کروڑ روپے کے بلا سود قرضے دیے جائیں گے۔ بیان میں مریم نواز نے کہا کہ آسان کاروبار اسکیم کے لیے 84 ارب روپے سے زائد اور آسان کاروبار کارڈ اسکیم کے لیے 48 ارب روپے سے زائد مختص کر دیے ہیں۔ پنجاب حکومت کی ماحول دوست 27 الیکٹرک بسز بھی لاہور پہنچ گئیں۔ بسز اگلے ماہ سے لاہور کے 2 روٹس پر چلیں گی۔ کل سے بسز کے ڈرائیور ابتدائی ٹریننگ لیں گے۔ امریکی شہر شکاگو کو شدید سردی نے جکڑ لیا۔ شہر کا درجہ حرارت -28 تک گرنے کی پیش گوئی۔ حکام نے خبردار کیا ہے کہ سرد موسم میں باہر نکلنے والے 30 منٹ کے اندر ٹھنڈ کا شکار ہو کر بیمار پڑ سکتے ہیں۔ شدید سرد ہواؤں کے باعث کھلی فضا میں موجود شہری ہائپوتھرمیا اور فراگ بائٹ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے کون ہوگا ٹیم کا حصہ، کون ہوگا باہر؟ بڑے ایونٹ کے لیے قومی اسکواڈ کو حتمی شکل دینے کے لیے مشاورت جاری۔ ذرائع کے مطابق سلیکٹرز نے سائم ایوب کے فٹ نہ ہونے پر متبادل شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ عبداللہ شفیق اور عثمان خان کو ڈراپ کیے جانے کا امکان۔ فخر زمان، امام الحق اور حسیب اللہ کی شمولیت پر غور۔ چیمپئنز ٹرافی سے پہلے پاکستان 3 ملکی سیریز کھیلے گا۔ 6 فریقی سیریز کی ٹیم ہی چیمپئنز ٹرافی کھیلے گی۔